देख रहे हैं अवाम के उठाए गए सवालात, हालत हाजरा पर तबसरों, तज्जियों, खबरों पर मुहित प्रोग्राम न्यूज लाइन रिदा सैफी के साथ। अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम न्यूज़ लाइन के साथ मैं हूं आपकी होस्ट मुनीबा गुल बाजवा। आज प्रोग्राम में हम गुफ्तगू करेंगे कि पेट्रोल की फ़ी लीटर कीमत में 40 रुपए की कमी कर दी गई है। 2 दिन से बल्कि पिछले 1 हफ्ते से हम सुन रहे थे कि पेट्रोल की कीमतों में कमी की जाएगी और प्राइसेस रिड्यूस की जाएंगी, क्योंकि लोगों को बड़ी मुश्किलात का सामना था और पेट्रोल के बढ़ते हुए प्राइसेस की वजह से, क्योंकि फ्रेट चार्जेस बढ़ जाते हैं तो इसलिए मुख्तलिफ जो अशिया की कीमतें हैं वो भी बड़ी तेज़ी से बढ़ रही थी। 40 रुपए की कमी के बाद क्या मईशत पे असरात होंगे, इसके मुतालिक गुफ्तगू की जाएगी। और हम ये भी कोशिश करेंगे कि जो साबिक वज़ीर आज़म है मियाँ मोहम्मद नवाज़ शरीफ, वो उन्होंने अक्टूबर में जो है वो पाकिस्तान आना है, तो उसके मुताबिक सियासी सिनेरियो क्या डेवलप होगा। मेहमानों का तारुफ आपसे करवाते चलूँ। ताहिर हसन साहब है, तजियाकार हैं, सीनियर साफ़ी हैं, मुझे टेलीफोन लाइन पे ज्वाइन करेंगे। उनके साथ सेनेटर आजिज़ धामरा होंगे पीपल्स पार्टी से, उनसे भी गुफ्तगू करेंगे। सबसे पहले मैं चाहूँगी कि ताहिर हसन साहब आपका ओपिनियन लूँ कि 40 रुपए जो ये कमी की गई है पेट्रोल में, इससे पहले हमने देखा था तकरीबन 10 रुपए के लगभग कमी की गई थी। जितनी तेज़ी से बढ़ाए गए थे पैसे उतनी तेज़ी से कम नहीं हुए, यानी कि अगर हम टोटल भी अमाउंट देखें तो 50 रुपए की अप्रॉक्सीमेट कमी होती है। आपको क्या लगता है कि कितना बेनिफिशियल होगा ये आम आवाम के लिए? देखिए, जाहिर है कि एक मुश्किल सूरत हाल से गुजर रहे हैं, हमारी इकोनॉमी भी बहुत मुश्किल है और जो भी सिचुएशन है उसमें फैसला करने में बहुत ताख़ीर भी होती है और मसाइल भी खड़े होते हैं। बात यह है कि जब मुश्किलात आती हैं तो पूरी दुनिया में एक तरीक़ेकार होता है और वो ये कि ऑल्टरनेट चीज़ों पे जाते हैं और जो मैकेनिज़्म है उसको ठीक करने पे जाते हैं। तो पेट्रोल के जैसे जैसे पैसे बढ़ते हैं और उसके बाद जो तमाम ममालिक जो पेट्रोल के ज़रिए जिनकी इकॉनमी और सारे सिस्टम चलते हैं वो ऑल्टरनेट भी जनरेट करते हैं अपनी एनर्जी। और आजकल तो चूँकि यूक्रेन की वॉर के बाद एक नया मैकेनिज़्म खड़ा हो गया है, नया सिस्टम खड़ा हो गया है कि बहुत सारे वो ममालिक जो फ्यूल पे अपनी एनर्जी और दूसरे सिस्टम चला रहे थे वो वापस कोयले पे चले गए। अब बिजली जो है वो कोयले से जनरेट हो रही है। उसकी वजह यह है कि इंडिया और चाइना भी 70% अपनी जो है पावर जो है वो कोयले पे जनरेट कर रहे हैं। तो अब आप देखें कि वो सारा का सारा जो पेट्रोल का मसला था, उसकी प्राइसेस थी वो नीचे आनी शुरू हो गई इंटरनेशनली। और जाहिर है कि जब अल्टरनेट पे चले गए बहुत सारे दुनिया के ममालिक, बड़े ममालिक, तो फ्यूल की प्राइस नीचे आई। जब नीचे आई तो इतनी नीचे आई कि हमारे मुल्क में भी मजबूर हो गए हमारे प्लानर कि उस पर ज़्यादा पैसे कम करें। हालांकि अभी भी लेवी तो बहुत ज़्यादा ली जा रही है, लेकिन मैं समझता हूँ कि ये 40 रुपए भी अभी कम है, क्योंकि अगर ओरिजिनल प्राइस देखी जाए और उसके बाद जो है वो लेवी देखी जाए तो मैं समझता हूँ कि चीज़ें जो हैं वो अभी भी मैनेज नहीं हुई हैं। और मैनेज करने के लिए हमारे पास ना मैकेनिज़्म है, ना हम कोई अभी तक सिस्टम जो है डेवलप कर चुके हैं। रेगुलेटरी अथॉरिटीज़ तो हमने ज़रूर बना दी हैं और वो रेगुलेटरी अथॉरिटी जो हैं वो ना जाने किस उसमें फैसले करते हैं मसाइल में बैठ के कि वो प्रॉपर जो है वो लोगों तक बेनिफिट नहीं जा रहा है। और लोगों तक बेनिफिट मैं तो नहीं समझता कि इस वजह से कोई महंगाई में कमी आएगी, क्योंकि यहाँ तो ये हुआ कि जब भी पैसे बढ़ गए तो बढ़ गए। और पेट्रोल के पैसे तो चूँकि गवर्नमेंट रेगुलेट कर रही थी इसलिए उसने कम कर दिए, लेकिन बाकी चीज़ों की तो रेगुलेट कर ही नहीं रही गवर्नमेंट। ना उन्होंने सिस्टम बनाया है, ना उन्होंने, उनके पास कोई अथॉरिटी है, और अथॉरिटी थी भी तो उन्होंने उसको ख़त्म कर दिया है। और अब एक बिल्कुल मैं समझता हूँ फ्री इकोनॉमी के नाम पे हमने लोगों को छोड़ दिया है कि वो जो चाहे करें, जिस तरह चाहे करें, और उसको कंट्रोल करने वाला कोई भी नहीं है। अच्छा जी। सेनेटर आजिज़ धामरा साहब, मुझे ये बताइएगा कि ये जो 40 रुपए की कमी हुई है, इसके बाद अब आपको लगता है आवाम को कुछ रिलीफ मिल पाएगा? सेनेटर साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? धामरा साहब, मेरी आवाज आ रही है आपको? हेलो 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 हेलो, सेनेटर साहब आप मुझे सुन सकते हैं?
जी जी, मेरी आवाज आ रही है? जी जी। सेनेटर साहब, मुझे ये पूछना था कि जो 40 रुपए की कमी की गई है पेट्रोल प्राइसेस में, क्या इसका कोई इमीडिएट इफेक्ट हमें नजर आएगा मुल्क की इकोनॉमी में, या लोगों के लिए अशिया जरूरियात जो है वो सस्ती हो सकेंगी? देखिए, बुनियादी तौर पर सवाल यही है कि जब पेट्रोल की कीमतें बढ़ती हैं और महंगाई जो है जब ऊपर फ्लाई करती है, और जब ये कीमतें कम होती हैं, उसके बाद ग्रास रूट पे, ग्राउंड पे जो है, मिसाल के तौर पर जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट के जो किराए बढ़ चुके होते हैं, अब वो रिलीफ से महरूम हो जाते हैं। अब मिसाल के तौर पर किसी ने बाइक में पेट्रोल डलवाया, वो रिलीफ ले सकता है। अपनी गाड़ी जो ट्रांसपोर्ट है उसमें तो रिलीफ मिल जाता है, मगर पेट्रोल की वजह से जो अशिया खरीदनोश जो बढ़ जाती हैं, उनके रेट बढ़ जाते हैं, ट्रांसपोर्ट के रेट बढ़ जाते हैं, रेलवे के किराए बढ़ जाते हैं, वो कम नहीं होते। ये बुनियादी तौर पर सवाल है कि जो प्राइसेस कम हुई हैं उस पे बिल्कुल इम्प्लीमेंटेशन होना चाहिए और आम कॉमन पीपल को उसका फायदा होना चाहिए, जो अनफॉर्चुनेट नहीं होता अमूमन। अच्छा, धामरा साहब, ये भी मैं बता दूं कि 15 रोज के लिए इन कीमतों को फिक्स किया गया है, जो 40 रुपए की कमी की गई है। आगे आइंदा जो आने वाले दिन है उनमें आप क्या देख रहे हैं, मजीद कमी होगी? क्योंकि फी बैरल जो इंटरनेशनल मार्केट में तो पेट्रोल की प्राइसेस जो है वो बहुत तेजी से डिक्लाइन हुई हैं, और यहाँ पे सिर्फ तज्जिया चल रहा था कि पेट्रोल की प्राइसेस कम होनी चाहिए, अब जाके ये 40 रुपीज की जो है हमने डिक्रीज देखा है। तो आपको क्या लगता है, आगे आने वाले दिनों में पेट्रोल प्राइसेस स्टेबल रहेंगी या नहीं रहेंगी? धामरा साहब, आपको मेरी आवाज आ रही है? जी, ये मुझसे सवाल है आपका? जी जी, बिल्कुल आपसे सवाल है सर। देखें पेट्रोल प्राइसेस जो है वो हर 15 दिन के बाद पाकिस्तान में ओगरा की समरी के मुताबिक बढ़ते हैं ना। तो अभी जो करंट सिचुएशन में पेट्रोल की प्राइसेस जो इंटरनेशनल लेवल पे कम हुई हैं, मैं समझ रहा हूँ कि उसमें मजीद रिलीफ देना चाहिए था पाकिस्तान के अवाम को, वो भी नहीं मिल सका। मगर जो पहला आपका बुनियादी सवाल था वो ये था कि जो 40 रुपए कम हुई है, जो प्राइस हुई है पेट्रोल की, उसका बेनिफिट कॉमन पीपल को मिलता है या नहीं मिलता। मौजूदा निगरान हुकूमत के लिए ये भी एक बहुत बड़ा चैलेंज है। जी, बहुत शुक्रिया आजिज धामरा साहब प्रोग्राम में जो है वक्त देने के लिए। यहाँ हम एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद जब वापस आएंगे तो गुफ्तगू का सिलसिला जारी रखेंगे। वेलकम बैक। ब्रेक पे जाने से पहले हम गुफ्तगू कर रहे थे कि जो पेट्रोल की प्राइसेस में 40 रुपए की अचानक हमने कमी देखी है, इससे क्या इम्पैक्ट होगा ओवरऑल पाकिस्तान की इकोनॉमी के ऊपर। मुझे ज्वाइन किया है अहमद सगीर साहब ने, तज्जियाकार हैं, सीनियर सहाफ़ी है, उनकी जानिब चलूंगी। अहमद साहब, मुझे ये बताइएगा कि हमने देखा कि पहले जो है 8-10 रुपए की कुछ कमी कर दी जाती है, फिर उसके बाद हम देखते हैं अचानक से 40 रुपए की कमी की गई है पेट्रोल प्राइसेस में और दीगर मसनूआत से जो पेट्रोल रिलेटेड हैं। अब मुझे ये बताइएगा कि मैंने ताहिर साहब से भी यही पूछा कि एक आम आदमी को उसका बेनिफिट कैसे होगा, क्या अशिया ज़रूरियात जो हैं जिनमें इतनी ज़्यादा कीमतों का इजाफा हो गया था उसमें कोई कमी बेशी हो सकेगी? एक कॉमन पर्सन को उसका जो एक इफेक्ट है वो कब देखने को मिलेगा? देखिए, पाकिस्तान में बदकिस्मती ये है कि हमारे यहाँ प्राइसेस ऊपर तो जाती हैं लेकिन नीचे नहीं आती। ये एक बहुत बड़ा अलमिया है और आज तक मैंने नहीं देखा कि पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ने के बाद किराए ऊपर चले जाएं, वो कभी वापस आए हों या उस रफ्तार से वापस आए हों जिस रफ्तार से ऊपर जाते हैं, या ओवरहेड जो कैरी करने के जो अखराजात बढ़ जाते हैं, चूँकि खेत से मंडी तक जो उसके ऊपर जो है वो एक्सपेंस बढ़ता है, तो अल्टीमेटली सब्जियां भी बढ़ जाती हैं, फल भी बढ़ जाते हैं, दालों की कीमतें भी बढ़ जाती हैं, चावल की कीमत भी बढ़ जाती है और हर उस चीज़ की कीमत बढ़ जाती है जो कहीं से बनती है और कहीं और लाके बेची जाती है। तो वो पेट्रोल की प्राइस का खर्चा उसके ऊपर शिफ्ट कर दिया जाता है और वो अल्टीमेटली इनडायरेक्टली या डायरेक्टली जाके कंज्यूमर पे शिफ्ट हो जाता है। लेकिन प्राइसेस कम नहीं होती जो कि तेल के साथ जुड़ी हुई हैं, या ये कहा जाता है कि तेल के बढ़ने से, पेट्रोल की प्राइसेस बढ़ने से जो है इनके ऊपर इफेक्ट आया है। सो मुझे तो नहीं लगता कि एज सच कोई इतना बड़ा इम्पैक्ट आम आदमी की जिंदगी पर उस तरह से आएगा। लेकिन अगर दूसरी चीज होती है सस्टेनेबिलिटी, कि ये कितने अरसे तक पेट्रोल की प्राइसेस है, चूंकि इंटरनेशनल मार्केट में कम हुई है, हमारे यहाँ उतना तो नहीं रिलीज किया गया क्योंकि IMF के साथ मामला तय किए हुए हैं, लेकिन फिर भी चले थोड़ा बहुत इम्पैक्ट आया। और दूसरा डॉलर की उसकी जो कदर है, रुपए की बेहतर हुई है और डॉलर की कम हुई है, और उसके नतीजे में जो उसका जो बाइंग और सेलिंग रेट है जो पाकिस्तान के अंदर मुसलसल नीचे जा रहा है,
اس کی وجہ سے بھی ایک ہمارا چونکہ بہت بڑا امپورٹ بل جو ہے وہ پیٹرول کی مد میں جاتا ہے، بٹ میں پھر وہی والی بات آ جاتی ہے کہ مجھے فی الحال دور دور تک آثار نظر نہیں آ رہے کہ اگر اس کی سسٹینیبلٹی رہی کچھ عرصے تک اور پیٹرول کی پرائسز پھر نیچے آئی چونکہ یہ بڑھتی یہاں تک پہنچی ہیں، اگر تو یہ مسلسل نیچے آتی رہیں اور ڈالر بھی نیچے آتا رہا پھر تو شاید کچھ ٹرکل ڈاؤن افیکٹ عام آدمی پر نظر آئے، لیکن اگر یہ اسی طرح رہا مطلب کہ کچھ دنوں کے بعد پھر 10 روپے بڑھا دیے یا 15 روپے بڑھا دیے تو پھر بہت مشکل ہے، کیونکہ لوگ یہ دیکھتے ہیں کہ جی اب کیا ہوگا، یعنی آج کم ہو رہی ہے تو 2 مہینے بعد 15 دن بعد ہفتے بعد جو ہے پھر انکریز کر دیں گے. تو اگر جب تک ہمارے ہاں مطلب میں ایک دفعہ یورپ گیا تو میں جن چیزوں کی وہ میں نے ان کی پرائز دیکھی تھی کافی عرصے کے بعد جب دوبارہ گیا تو بھی وہی چل رہی تھی، کم و بیش تھوڑا بہت کچھ سینٹس اور پیمیز کا جو ہے وہ فرق آیا تھا. لیکن ہمارے ہاں راتوں رات چیزوں کی قیمتیں بالکل بے تحاشا بڑھ جاتی ہیں، اگلے دن ہمیں پتہ چلتا ہے وہ اور بڑھ گئی ہیں اور تیسرے دن پتہ چلتا ہے وہ بالکل آسمان پہ پہنچ گئی ہیں. تو اس میں جب تک سسٹین نہیں کریں گی یا ہمیں لگے کہ گراف نیچے کی طرف جا رہا ہے اور مسلسل جا رہا ہے اور جاتا رہے گا تو پھر تو لوگ سوچنے پہ مجبور ہو جائیں گے کہ یار ہمیں لوگوں کو ریلیف دینا ہے. لیکن اگر جب یہی رہے گا کہ نہیں جی آج کم ہوئی ہے کل تو پھر بڑھ جانی ہے تو فی الحال ویٹ کرتے ہیں، تو وہ ویٹ اینڈ سی میں ہوتا یہ ہے کہ عام آدمی تک ریلیف نہیں آتا. نہیں تو ہم نے تو یہ بھی دیکھا کہ جب پیٹرول پرائسز کم ہوئی جب انکریز ہوتی تھی تب بھی پیٹرول پمپس جو تھے وہ پیٹرول دینا چھوڑ دیتے تھے، بند کر دیتے تھے پیٹرول پمپس کو یعنی کہ. اور ہم نے یہ دیکھا کہ جب 40 روپے کی کمی ہوئی تب بھی بہت سارے پیٹرول پمپس جو ہیں وہ بند ہو گئے. اس کا ریزن کیا ہے کہ وہ کم ہونے کے بعد 40 روپے کا ان کا منافع کم ہو رہا ہے؟ جی دیکھیں اس میں ایک بڑی امپورٹنٹ چیز ہے جو ریٹس ہیں اور جو انہوں نے بھی خریداری کی ہوتی ہے کہیں سے، وہ جو کمپنی ہے وہ کہیں نہ کہیں سے خریداری کرتی ہے. اب یہاں پہ چونکہ فرنچائزز لی ہوئی ہیں پیٹرول پمپس کی مختلف لوگوں نے پرائیویٹ لیولز پہ، تو وہ دیکھتے ہیں کہ یار راتوں رات جو ہے وہ اتنا کم ہو گیا. اب ایک بندے نے اگر 360 پہ خریدا ہے اور اس کو 320 پہ بیچنا پڑے یا 320 سے پہ خریدا ہے اور اس کو 180 پہ 280 پہ بیچنا پڑے تو بڑا مشکل ہو جاتا ہے. سملرلی آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے یہاں منافع خوری کا ایک رجحان ہے، جب پیٹرول کی پرائسز زیادہ ہوتی ہیں تو بھی روک دیتے ہیں اور جب کم ہونے لگتی ہیں یا ہو جاتی ہیں تو بھی روک دیتے ہیں. سوائے پی ایس او کے باقی جو پرائیویٹ لیول پہ جتنے بھی پیٹرول پمپس کام کر رہے ہیں یہ فرنچائزز ہیں، یہ عام لوگوں نے جو پبلک ہے انہوں نے لی ہوتی ہیں اور وہ دیکھتے ہیں کہ ان کا پروفٹ مارجن کتنا ہے، لہٰذا وہ یا تو پہلے کچھ دن پہلے سے خریداری روک دیتے ہیں. فیول کی ان کو پتا ہوتا ہے کہ فیول کے پرائسز نیچے کی طرف آ رہی ہیں تو ہم جب نیچے آ جائے گا پھر خریدیں گے اور پھر ہم بیچیں گے اس کو، اور جو موجود ہوتا ہے اس کو بیچ کے جو ہے وہ 1 آدھ دن 2 دن کا جو ہے وہ گیپ دیتے ہیں اس میں، پھر اس کے بعد نئی پرائس کی پیٹرول آ جاتا ہے اور پھر دوبارہ جو ہے اس کی سپلائی شروع کر دیتے ہیں. تو اس میں 2-3 وجہ ہیں جو میں نے آپ کی گوشت گزار کی. جی بالکل. طاہر حسن صاحب مجھے یہ بتائیے گا طاہر صاحب کہ ہم نے یہ دیکھا کراچی میں خاص طور پہ آج بڑی کمپلین ہو رہی تھی کہ صبح لوگ نکلے پیٹرول ڈلوانے کے لیے کیونکہ کل تو شارع فیصل کے اوپر بڑا جلسہ تھا جماعت اسلامی کا فلسطینیوں کے حق کے لیے. پھر آج جب خاص طور پہ لوگ گئے ہیں تو انہوں نے دیکھا کہ کافی پیٹرول پمپس جو ہے وہ انہوں نے پیٹرول دینے سے انکار کر دیا. یہ اس قسم کا رویہ جو ہے ہم اپنی سوسائٹی میں دیکھتے ہیں جہاں آپ کسی کو کوئی بھی بینیفٹ دینے کے لیے کوئی ایک تھوڑا سا ریلیف دینے کا جب موقع آتا ہے تو لوگ ریلیف نہیں دیتے. یہ سینیریو کب چینج ہوگا؟ ویسے تو میں ڈسکس کر چکی ہوں اور آپ کو پہلے بتا چکی ہوں 15 روز کے لیے یہ نوٹیفیکیشن جاری ہوا ہے. ابھی ہمیں یہ نہیں پتا کہ 15 روز کے بعد مزید کم ہوگا یا یہی جو پیسے ہیں وہ کنٹینیو رہیں گے، اس کی قیمت یہی کنٹینیو رہے گی. آپ کیا کہتے ہیں کہ یہ پیٹرول پمپس بند کرنا صحیح ہے کیا؟ دیکھیے ایک تو بات یہ ہے کہ کون ریلیف دینا چاہ رہا ہے کون نہیں دینا چاہ رہا، یہ تو اب بڑا کوشچن مارک ہے اس ملک میں، کیونکہ میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو ریگولیٹر اتھارٹیز تھیں وہ ساری اس ملک میں ختم ہو گئی اور اختیارات کی جنگ میں سول اور نان سول حکمرانوں کے ایک ایسا میکینزم بنایا گیا، نیا بیوروکریسی کا سسٹم بنایا گیا جس میں پاور کسی کے پاس نہیں ہے جو لوگوں کو ریلیف دلا سکیں اور جو چیزوں کو سستا بیچنے میں یا ٹھیک کرنے میں اپنا رول پلے کرتے ہیں. نہیں تو ویسے بھی کیئر ٹیکر گورنمنٹ چل رہی ہے تو کیئر ٹیکر گورنمنٹ میں اگر پیٹرول سستا ہوتا ہے تو یہ جو تمغہ امتیاز ہے وہ کیئر ٹیکر گورنمنٹ کو جائے گا، اب کس کو جائے گا؟ دیکھیے ابھی تو کسی کو ڈر ہی نہیں ہے نا، خوف ہی نہیں ہے کہ کوئی قانون ہے یا میں قانون کے مطابق چلوں
انہیں پتا ہے کہ کوئی میرا کچھ نہیں کرے گا, کچھ نہیں کر سکتا اور نہ کوئی کرنا چاہتا ہے. اس لیے کہ یہ جنرل مشرف صاحب نے ایک بڑا کمال کا کام کیا تھا کہ سول بیوروکریسی کے سارے پاور ختم کر دیے, اور پھر مزید اس پہ کام یہ ہوا کہ جوڈیشری نے اپنے پاور واپس لے لیے کہ جناب مجسٹریٹ کے پاور سے ہم یوز کریں گے اور کوئی نہیں کرے گا. تو اب نہ تو بیوروکریسی سے کوئی ڈرتا ہے, نہ پولیس سے کوئی ڈرتا ہے, اور نہ ہی کسی اور ادارے سے کوئی ڈرتا ہے. تو جب تک ریگولیٹر جو ہے ان سے کوئی کنٹرول نہیں ہوگا تو آپ چاہے پیٹرول کے پیسے نیچے لے جائیں, 100 روپے بھی لے جائیں, تو آپ بے فکر رہیں, کوئی پیسے کم نہیں ہوں گے. کسی چیز پہ نہیں ہوں گے. ایک مافیا اور ایک پروفٹ کمانے والے لوگوں کا ایک بہت بڑا مضبوط گڑھ بن چکا ہے. تو وہ اس پہ کہیں آپ میرا خیال ہے فری ہینڈ دیں گے نہیں, نہ عام لوگوں کو کوئی اس کا ریلیف ملے گا اور نہ ہی کوئی دلانا چاہتا ہے. اچھا احمد صغیر صاحب, جیسے پہلے کہہ رہے تھے طاہر حسن صاحب کہ جو پیٹرول پمپس جو ہیں وہ پی ایس او کے علاوہ جتنے بھی ہیں وہ پرائیویٹ کانٹریکٹرز کے پاس ہیں, اور پیٹرول کیونکہ انہوں نے شاید مہنگے داموں خریدا ہوگا اس لیے بند کر دیے کیونکہ اس دام کے اوپر جو ہے وہ پیٹرول وہ کنزیومر کو دے نہیں رہے. تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی تھی کہ ہم نے پیٹرول پمپس یا یہ پیٹرولیم مصنوعات سے ریلیٹڈ جتنے بھی بزنسز ہیں اس کے اندر کئی بزنسز ایڈ آن کر لیے ہیں. آپ مختلف پیٹرول پمپ سے چلے جائیں, وہاں آپ کو مارٹس نظر آئیں گے, اس کے علاوہ آپ کو اے ٹی ایمز, چلو ایک اچھی سہولت ہے وہ نظر آ جائے گی, پنچر والا بھی نظر آ جائے گا, ہوا بھرنے والا بھی نظر آ جائے گا. اس کے علاوہ بہت ساری سروسز اور بھی دے رہے ہیں پیٹرول پمپس جو ہے. تو یہ جو کنیکٹڈ بزنسز ہیں یہ اپنے پروفٹ مارجن کے لیے تو یہ استعمال کریں, لیکن عوام کے لیے جو جس طریقے سے ان کو کام کرنا چاہیے یہ اس طریقے سے کر نہیں رہے, ان پہ چیک اینڈ بیلنس کون رکھے گا؟ دیکھیے, بدقسمتی پاکستان کی یہ ہے کہ ہمارے ہاں چیک اینڈ بیلنس کا جو نظام پوری دنیا میں ایک میکنزم چلتا ہے, ہمارے یہاں نہیں ہے. کسی زمانے میں ہوا کرتا تھا. ایک وقت تھا کہ پاکستان کے اندر باقاعدہ پرائس کنٹرول کمیٹیاں ہوتی تھیں اور یہاں پہ پرائس کو کنٹرول کرنے کے لیے ایک پورے کا پورا ادارہ موجود تھا جو ہر چیز کو بیٹھ کے اس کو دیکھتا تھا, جانچتا تھا, پرکھتا تھا, پھر اس کے بعد اس کے بارے میں جو ہے چیزیں متعین کی جاتی تھیں. لیکن اب وہ نہیں ہے, وہ سسٹم نہیں ہے. جب وہ سسٹم ہٹایا گیا تو پھر جن لوگوں کے ہاتھ میں وہ سسٹم چلا گیا وہ یہی لوگ تھے. جب آپ پرائیویٹ پبلک پارٹنرشپ کی بات کرتے ہیں اور اس میں پرائیویٹ پارٹنرشپ میں شیئر زیادہ ہوتے ہیں اور ان کے اختیارات بھی زیادہ ہوتے ہیں, یا اختیارات اگر نہیں بھی زیادہ تو کم از کم ان کے پاس پیسہ زیادہ ہوتا ہے اور وہ خریدنے کی سکت رکھتے ہیں, چاہے وہ لوگ ہوں یا چاہے پالیسیز ہوں یا جو بھی ہوں. اب بدقسمتی یہ ہے کہ ٹھیک ہے, یہ ان کا حق ہے, پوری دنیا کے اندر یہ ہے کہ ون ونڈو ہو گئی ہے کہ آپ کو ایک ہی جگہ پہ ہر چیز ملتی ہے. وہ کہتے ہیں آپ فیول بھی ڈلوائیں, آپ پانی بھی یہاں سے لے لیں, آپ چیونگم بھی لے لیں, آپ اندر سے چائے بھی مل جائے گی, آپ کو بسکٹ بھی مل جائیں گے اور آپ کو ہر وہ چیز مل جائے گی. ایون موبائل شاپ بھی ایک چھوٹی سی بنی ہوتی ہے, آپ کو کارڈ بھی مل جائے گا, آپ کو موبائل کا کارڈ بھی مل جائے گا, اور باہر جس کی طرف آپ اشارہ کر رہی ہیں گاڑی دھلوا بھی لیں, اس کے اندر فیول بھی ڈلوا لیں, اس کے اندر ہوا بھی ڈلوا لیں, اور پنکچر ہے تو وہ بھی لگوا لیں. تو یہ ان کا حق ہے, ہم اس حق سے انکار نہیں کرتے, لیکن عوام کا بھی کوئی حق ہے جس کی طرف آپ اشارہ کر رہے ہیں, اور عوام کا حق یہ ہے کہ ان کو چیز ملنی چاہیے. بدقسمتی یہ ہے کہ ہم پیسے دے کے بجلی خریدنے کے لیے تیار ہیں لیکن ہمیں بجلی نہیں ملتی. ہم پیسے دے کر فیول خریدنے کے لیے تیار ہیں لیکن ہمیں فیول نہیں ملتا. ہم پیسے دے کے آٹا خریدنے کے لیے تیار ہیں لیکن سم ٹائم کیا اکثر اوقات آٹا میسر نہیں ہوتا. ہم پیسے دے کے ہر وہ چیز جو کہ اشیاء خرد و نوش ہے, کھانے پینے کی چیزیں ہیں, ہم خریدنے کے لیے تیار ہیں لیکن نہ تو وہ ملتی ہیں, اور اگر ملتی ہیں تو وہ خالص نہیں ہوتی. مجھے پورا کراچی گھوم کے دکھا دیں, اگر آپ مجھے خالص دودھ کہیں سے, بڑی جگہ جگہ پہ جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں لیکن آپ کو کہیں پہ خالص دودھ نہیں ملے گا. آپ گوشت خریدنے کے لیے جاتے ہیں تو آپ کو گدھے کا گوشت جو ہے وہ دے دیا جاتا ہے. اب بدقسمتی یہ ہے کہ ہم اس ملک کے اندر رہتے ہیں کہ جہاں پہ ان ساری چیزوں کو کنٹرول کرنے کے لیے جو ادارے اور میکنزم ہونا چاہیے تھا وہ نہیں رہا, اور اس کو نہ رکھنے کے پیچھے یہی لوگ ہیں. اس کی وجہ یہ ہے کہ ان لوگوں نے چیزیں اپنے کنٹرول میں لے لی ہیں اور ان کا کنٹرول لامحالہ وہ اپنے انداز جو ہے اس کو لے کے چل رہے ہیں. اچھا, اس سے پہلے جو بات کر رہے تھے نا کہ اب بالکل حالات مارے ہو گئے, نہیں ایسا خیر میں اس سے تھوڑا سا اختلاف کروں گا. دیکھیں, فیول کی پرائس کم ہوئی ہے
डॉलर नीचे जा रहा है, कोई तो सिस्टम चल रहा है ना, चले वो नजर नहीं आता, एक सिस्टम पाकिस्तान में ऐसा भी है जो नजर नहीं आता, लेकिन बहरहाल वो सिस्टम काम कर रहा है और उसका रिलीफ लोगों को मिल रहा है। यानी अगर 42 रुपए पेट्रोल सस्ता होता है, और इससे पहले भी कुछ रुपए पेट्रोल सस्ता हुआ है लास्ट मंथ भी, तो इसका रिलीफ ये अल्टीमेटली कोई तो है इसके पीछे जो सारे निजाम को जो है वो देख रहा है, जिसके मतलब डॉलर मुसलसल नीचे जा रहा है, आपकी स्टॉक मार्केट मुसलसल बेहतर हो रही है, और आपकी ये है उसके लिए लोग आपसे राब्ता करने के लिए तैयार हैं, इम्पोर्टर जो है वो खुश हो रहा है। तो ये सारी चीजें अल्टीमेटली कोई तो निजाम है ना, कोई तो हाथ है ना, कोई तो पीछे एक दिमाग बैठा हुआ है ना जो इन सारी चीजों को देख रहा है, और वो रियासत का निजाम होता है। रियासत में ये लोग आते जाते रहते हैं, 80 लोग हैं, आज एक है, कल दूसरा आ जाएगा, परसों तीसरा आ जाएगा, लेकिन अल्टीमेटली कोई एक पीछे जो इस पूरे कार है जो हमारे मामलात हैं उसको चलाने वाला हाथ जो है वो बहरहाल मौजूद है और वो काम कर रहा है, और उसकी डिलीवरी आपको नजर आ रही है। लेकिन वो तो इनविजिबल हैंड हो गया ना, मैकेनिज्म तो ऐसा हो गया कि जो हमें नजर ही नहीं आ रहा कि कौन उसको हैंडल कर रहा है, कौन टैकल कर रहा है। मैं यही सवाल मैंने ताहिर हसन साहब से ये पूछा था कि देखिए नजर पता तो आपको भी है कि कौन है। मैं आप कह सकती है ना, मैं कह सकता हूँ, लेकिन अल्टीमेटली जी साहब मैं यही बात कर रही थी कि एक प्रॉपर हर जगह पर एक ऑर्गेनाइजेशन या एक डिपार्टमेंट कह लें होता है, मौजूद होता है। अगर चेक एंड बैलेंस की बात करें तो एक अच्छा अमाउंट है, लेकिन लाइक 40 रुपए जो है वो एक अच्छा अमाउंट है डिक्रीज होने के लिए पेट्रोल की मसनूआत पे, जहां इंटरनेशनल मार्केट में आपका फी बैरल जो है पेट्रोल डिक्रीज हो रहा है। उसका जब 2 रुपए भी बढ़ता है तो उसका इम्पैक्ट हर चीज के ऊपर आ जाता है, तमाम अशिया जरूरियात पे आ जाता है। दालें महंगी हो जाती हैं, सब्जी महंगी हो जाती है, क्योंकि ये डायरेक्ट आ रही होती है, पेरिशेबल गुड्स हैं, तो इनके ऊपर बहुत जल्दी इम्पैक्ट पड़ता है। दूध पे, दही पे, जितने भी आपके ये बेकरी के और डेयरी आइटम्स हैं इनके ऊपर। लेकिन हमने कभी ये नहीं देखा, एटलीस्ट मैंने अपने लाइफ टाइम में ये नहीं देखा कि कोई चीज सस्ती हुई है तो उसका इम्पैक्ट फौरन जो कीमतें बढ़ी हैं उनके ऊपर आ जाए और वो डिक्रीज हो जाए। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि शायद कोई जो इनविजिबल हैंड है जो कि सारा मैकेनिज्म चला रहा है उनको ज्यादा नॉलेज होगी, क्योंकि अगर आप किसी पॉलिटिशियन से बात करते हैं उनको नहीं पता, वो बहुत आपको सुहाने ख्वाब दिखाते हैं, क्योंकि इलेक्शन की कैंपेन शुरू होने वाली है। एज ए ऑनेस्ट ओपिनियन मेरा दोनों मेहमानों से ये सवाल है कि आपको लगता है कि जिस क्राइसिस में अभी पाकिस्तान है, उसकी मईशत जिस क्राइसिस में, हम आने वाले दिनों में कुछ हद तक उससे निकल पाएंगे? मैं बताऊं, हम निकल आए, हम काफी हद तक निकल चुके हैं। इसलिए निकल चुके हैं कि देखें अल्टीमेटली कुछ अर्सा पहले तक जिस तरह के हालात चल रहे थे आज वो नहीं, और उम्मीद है कि जो आज हालात हैं आने वाले दिनों में वो हालात इससे बेहतर होंगे, चीजें बेहतरी की तरफ चल रही हैं। किसी भी मुल्क की इकोनॉमी का जो इकोनॉमिक इंडिकेटर्स होते हैं उसकी वो ऊपर की तरफ जा रहा है या नीचे की तरफ जा रहा है, वो वहाँ की स्टॉक मार्केट है। और पाकिस्तान की जो स्टॉक मार्केट है इसको जरा आप पिछले कुछ दिनों का आप इसको तज्जिया करके देखें या उसको उठा के देखें, आपको उसके अंदर एक कंटिन्यूस ग्राफ नजर आएगा जो ऊपर की तरफ जा रहा है, और जो इंडिकेट कर रहा है कि और बता रहा है ये बात हम सबको कि पाकिस्तान की मईशत बेहतरी की तरफ चल रही है, पाकिस्तान की इक़्तिसादियात जो है वो बेहतरी की तरफ जा रही है। पाकिस्तान के अंदर जो है वो मामलात चाहे वो पोशीदा हाथ हैं या नजर ना आने वाले हाथ हैं या वो जो भी लोग हैं, लेकिन बहरहाल डिलीवरी हो रही है, और उस डिलीवरी के नतीजे में आप देखें हम ये नहीं कहते अफगानी हमारे भाई हैं, लेकिन अफगानियों के जाने से इस्लामाबाद की मैं बात बिल्कुल मैं इस पर भी आने वाली थी कि जो स्मगलिंग और ये जो अफगान जो गैर कानूनी अफगान है इन पर पहले मैं ताहिर हसन साहब से जो है वो ओपिनियन ले लूं। ताहिर हसन साहब आप क्या कहेंगे कि जब ट्रिकल डाउन इफेक्ट हमें नजर नहीं आ रहा पूरी दुनिया में जो एक मैकेनिज्म होता है, कैसे आम आदमी को रिलीफ मिलेगा? आने वाले इलेक्शन कैंपेन शुरू हो रही है, क्या उसके अंदर जो है हम देखेंगे कि कुछ आवाम को रिलीफ मिले? दूसरी चीज़ ये है कि बिजली के प्राइसेस इतने ज़्यादा बढ़ गए फी यूनिट जब हमने IMF से डील की जो पिछली हुकूमत थी उसमें क्या कोई रिलीफ नज़र आ रहा है? सुनने में ये भी था अक्टूबर में गैस के जो है वो भी प्राइसेस इंक्रीज कर दिए जाएंगे। कैसे किस तरीके से मैनेज करेंगे, इलेक्शन कैंपेन कैसे करेंगी पार्टीज इस सिचुएशन में? नहीं देखिए, बात यह है कि जो आपकी एनर्जी क्राइसिस है और जो एनर्जी के मामलात हैं वो तो बिल्कुल लिंक्ड हैं आपके, और आपको उसमें इंक्रीज और इस तरह के मामला जो है करने पड़ेंगे। लेकिन वो मैं समझता हूँ कि
दूसरे तरीके बहुत सारे मौजूद हैं जिसकी वजह से लोगों को रिलीफ भी दिया जा सकता है और चीज़ों को ठीक किया जा सकता है। लेकिन बात यह है कि मैंने अर्ज किया ना कि आपसे कि ये एक तो देखिए गली मोहल्लों में जो है वो सारा कारोबार हो रहा है और उसको रोकने के लिए भी गली मोहल्लों की ही एडमिनिस्ट्रेशन को इस्तेमाल किया जाना चाहिए। हमारे यहाँ बदकिस्मती से पुलिस जो है उसके पास ये इख्तियार नहीं है और जिनके पास ये इख्तियार था वो उनसे ले लिया गया है और जो एक बहुत सारे जो बड़े इदारे हैं जिनके पास इख्तियार है वो इस बात पे बिलीव ही नहीं रखते कि लोगों को रिलीफ दिया जाए या उनकी मुश्किलात दूर की जाए। मैं ये समझता हूँ कि पॉलिटिकल पार्टीज को इस बात पे मजबूर किया जाना चाहिए और लोगों को चाहिए कि उनको इलेक्शन में इस बात पे ना सिर्फ कमेंट कराएं बल्कि उनको ये इंश्योर करें कि भाई आप जाके ये जो महंगाई का जिन है इसको कैसे काबू करेंगे, हमें उसकी गारंटी दें, हमें बताएं आप जो है वो रिट कैसे कायम करेंगे और रिट कायम करने के लिए आपको जो लेजिस्लेशन करनी है, जो मामला देखने हैं वो कैसे देखेंगे। मेरा ख्याल ये है कि ये एक बहुत अच्छा टाइम है आवाम के लिए भी और पॉलिटिकल पार्टीज के लिए भी कि अपने चीज़ों को ठीक करें और लोगों को एतमाद बहाल कराएं, क्योंकि अगर इस इलेक्शन में भी लोगों का एतमाद पॉलिटिकल पार्टीज पे, पॉलिटिकल सिस्टम पे बहाल नहीं हुआ तो ये बहुत ही मेरा ख्याल है ये एक खतरनाक ट्रेंड होगा। और मैं ये समझता हूँ कि 9 मई के वाक़े के बाद हमारी पॉलिटिकल पार्टीज और डेमोक्रेटिक जो सिस्टम है वो बहुत पीछे चला गया है और हमें उसको वापस लाने में और बहाल करने में बहुत ज़्यादा मेहनत की और बहुत ज़्यादा हमें लोगों को इन्वॉल्वमेंट की ज़रूरत है और उसके लिए ज़रूरी है कि लोगों को हमें रिलीफ दिलवाना होगा, लोगों को ये यकीन दिलाना होगा कि पॉलिटिकल पार्टीज या डेमोक्रेसी वापस आके चीज़ों को ठीक करेगी। अगर नहीं करने की ताहिर हसन साहब, सॉरी मैं अब मैं एक है। क्वेश्चन इसमें जो कनेक्टिंग ऐड करना चाहूंगी। हम बिजली की बात कर रहे थे, आपने शुरू में ही कहा पहले जवाब में कि ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज जो है पाकिस्तान को यूज़ करने चाहिए बिजली की पैदावार के लिए, फ्यूल को कम यूटिलाइज करने के लिए। ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज में चले हम बिजली के लिए बात कर लेते हैं कि सोलर पैनल्स की बात हो रही थी कि आप सोलर सिस्टम लगवा लें, एक बड़ा अच्छा ऑप्शन है ये। उसके लिए बड़ी इंडस्ट्रीज जो है वो सेट करने की बात की कि पाकिस्तान के अंदर जो सोलर पैनल बनेंगे उनकी बैटरीज भी बनेंगी, सारा सिस्टम ही होगा। अगर एक आम आदमी जो एक मिडिल क्लास तबके से ताल्लुक रखता है उसके घर 25-30 हज़ार या 60-70 हज़ार का बिल आ रहा है, ऑलरेडी सोलर पैनल सिस्टम ये जो पूरा लगता है अल्टरनेट एनर्जी जो रिसोर्स की बात मैं कर रही हूँ ये लाखों में है, लाखों में पूरा घर चलाने के लिए। बंदा अपना महीने का बिजली का बिल तो दे ही नहीं सकता, तो वो सेविंग ही नहीं कर पा रहा, तो वो कैसे जाएगा अल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज के ऊपर? देखें, मैंने पहले अर्ज किया था कि दुनिया भर में और खुद डेवलप कंट्रीज में भी वापस अपने आप को कोयले के जरिए बिजली पैदा करने की तरफ लेके गए हैं, इसलिए कि फ्यूल का बढ़ना, प्राइस बढ़ना और उसकी वजह से जो महंगाई तनासुब था उसको कंट्रोल करने के लिए वो गए हैं। हमारे मुल्क में खुशकिस्मती से एक बड़ा कोल का जो सिस्टम है मौजूद है, ज़ख़ीरा मौजूद है और उसको हम यूटिलाइज करने के बजाय हमारी जो पेट्रोलियम माफिया है, जो पेट्रोलियम इंडस्ट्री है वो उसको डिस्करेज करना चाहती है। हालांकि कोयले से जो है अच्छी खासी सस्ती बिजली बनती है और कोयले से सस्ती बिजली बनाने का मकसद यही है कि फ्यूल को कम से कम यूटिलाइज किया जाए ताकि फ्यूल के जो प्राइस बढ़ते हैं उससे महंगाई भी कम अच्छा होगी। मैं अहमद तो अब ये एक जी मैं अहमद साहब से भी इस पर राय ले लेती हूँ। अहमद साहब मुझे ये बताइएगा, ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज की बात हो रही है, क्या हमारे मतलब जो अभी करंट सिनेरियो इसमें फिजिबल ऑप्शन है ऑल्टरनेट एनर्जी सोर्सेज को लेना? देखें, जब ये खास साहब अभी इक़्तिदार में नहीं आए थे ना, तो आपको याद होगा ये बात किया करते थे कि रनिंग वाटर के ऊपर जो हमारा एक बहुत बड़ा कैपेसिटी है वो कुछ 70,000 से लेके और 1 लाख मेगावाट तक है। अच्छा, 1 लाख मेगावाट का मतलब ये है कि आप ना सिर्फ खुद बल्कि आप अफगानिस्तान को भी, आप ईरान को भी और आप साथ साथ के और मुल्कों को भी अपनी बिजली भेज सकते हैं। ये पाकिस्तान के अंदर पोटेंशियल है। इन्होंने फिजिबिलिटीज भी बनाई थी और उस वक्त इनकी सिर्फ केपी के अंदर हुकूमत थी तो इन्होंने कहा जी हम एशियन डेवलपमेंट बैंक के पास जा रहे हैं, हम उनको कहेंगे हमें पैसे दें, हम रनिंग वाटर के ऊपर जो है वो अपनी ये सारा कुछ करना चाहते हैं, लेकिन नहीं हुआ। अच्छा, पानी सबसे सस्ता सोर्स है पूरी दुनिया के अंदर और हम पानी से फायदा नहीं उठा रहे। हमारे यहाँ वाटर मैनेजमेंट के मसाइल हैं। यानी हमारे यहाँ होता क्या है
بارشیں آتی ہیں تو پانی سیلاب بن جاتا ہے اور وہ ریسٹور کرنے کا ذریعہ نہیں ہے, ڈیمز نہیں بنے, اتنے سال ہو گئے, ٹھیک ہے نا. اچھا پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ دوسرا پانی جب کم ہوتا ہے تو ہمارے یہاں لوگ پیاس سے مر رہے ہوتے ہیں, صاف پانی نہیں پینے کو ان کو میسر ہوتا ہے. تو دونوں طرف مینجمنٹ نہیں ہے. اور تیسرا یہ ہے کہ ہماری اریگیشن جو ہے ہماری وہ بہت زیادہ متاثر ہو رہی ہے. ہم نے نئی نہریں نہیں بنائی, ہم نے نئے دریا نہیں بنائے, ہم نے نئی کوئی بھی اس طرح کی چیزیں نہیں بنائی کہ جس کو ہم بناتے ہیں اور جس کے بعد جو ہے ہم ان زمینوں کو سیراب کرتے ہیں جو زمینیں خشک پڑی ہوئی ہیں. سو اریگیشن ایز ویل ایز جو ہمارا ادر سسٹم ہے وہ سارے کا سارا فلاپ ہوا پڑا ہے, فیل ہوا پڑا ہے. لہٰذا اس کی طرف سوچنے کی ضرورت ہے. رننگ واٹر نہیں تو احمد صاحب, ہم تو ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں, ہم 75 سال گزرنے کے باوجود بھی اپنی انرجی کو نیوکلیئر پہ کنورٹ کرنے میں کامیاب نہیں ہو سکے. ہم نے جاپان سے سبق نہیں سیکھا کہ جس طریقے سے انہوں نے بم بنانے سے زیادہ اپنے پورے ملک کی انرجی جو ہے وہ نیوکلیئر انرجی پاور پلانٹ سے لینی شروع کر دی ہے. تو مجھے نہیں لگتا کہ ہم اس میں بھی جو ہے وہ فیلئر ہے ہمارا. سولر انرجی میں بھی ہمارا بہت بڑا فیلئر ہے. کوئلے سے بھی ہم کوئی انرجی ریسورسز یا آلٹرنیٹیو انرجی پہ نہیں جا پا رہے پراپر طریقے سے, اور ڈیمز ہمارے پاس ہیں نہیں. تو یہ تو کوئی 10-15 سال کے پروجیکٹس لگتے ہیں کسی ایک پر بھی اگر آپ کام کرنا شروع کریں. دیکھیں 10-15 سال کیا, شاید ہم اگلے 100 سال تک بھی ایسے ہی پھنسے رہیں گے. اس کی وجہ ہے کہ نہ ہم کالا باغ بنا پائے, نہ ہم بھاشا بنا پائے, نہ ہم کردو ڈیم بنا پائے, جبکہ ان کی فیزیبلٹیز بنی ہوئی تھی, ان پہ کام بھی شروع ہو گیا تھا مشرف صاحب کے دور میں, پھر وہ ختم ہو گیا. مجھے بتائیں جب ایک سیاستدان اٹھ کے یہ کہے گا کہ بجلی میں پانی میں سے اگر بجلی نکال لیں تو وہ پانی ہماری فصلوں کو سیراب نہیں کر سکتا, تو ہم اس کالا باغ ڈیم کو نہیں بننے دیں گے. تو پھر اس قوم کا کیا حال ہوگا, اور اس ملک کا کیا حال ہوگا, اور اس کی سیاست کا کیا حال ہوگا, اور وہ پالیٹیشین جا کے جس پارلیمنٹ میں بیٹھے گا وہ پارلیمنٹ کا کیا حال ہوگا. آپ کے سامنے ہے نا کس قسم کے لوگ ہیں. تو اس ملک کے اندر بڑے ہی عجیب, بڑے ہی مطلب کہ واحد قسم کے ہمارے اوپر لوگ مسلط ہیں جن کا صرف پرسنل ایجنڈا ہے. اور ان کا پرسنل ایجنڈا یہ ہے کہ انہوں نے کسی بھی طرح سے صرف اور صرف رول کرنا ہے, اور دیٹس اٹ. اس لیے کہ ان کو ضرورت نہیں ہے. ان کے پاس سولر بھی موجود ہے, ان کے گھر میں جنریٹر بھی موجود ہے, ان کے گھر میں انہوں نے 2-3 لائنیں لے کے میٹر الگ الگ سے لگائے ہوئے ہیں. ایک لائن کی لائٹ چلی جاتی تو دوسری لائن چل رہی ہوتی ہے, دوسری چلی جاتی تو تیسری چل رہی ہوتی ہے. ان کو نہیں ہے ضرورت ان چیزوں کی. یہ ضرورت ہے آپ کو. نہیں, ان کو تو وی آئی پی پروٹوکال بھی ویسے اتنا ملا ہوا ہے, اس کے ساتھ ان کے بجلی یونٹ بھی فری ہوتے ہیں, ان کے تو ٹیلی فون کے بل بھی نہیں آتے. ان کو تو ضرورت ہی نہیں ہے نا ان چیزوں کی. لہٰذا جن کو ضرورت ہے وہ پیٹ کے مرا جائیں گے, کھپ جائیں گے. پہلے دیکھیں نا کتنے لوگ مر گئے, ان کو بجلی نہیں ملی, ان کو کھانے کو نہیں ملا, ان کو ان کے گاؤں میں گیس تک نہیں گئی, ان کو وہ تمام چیزیں جو ان کی ضروریات تھی وہ ان کو نہیں پرووائڈ کی گئی, تو وہ مر ہی گئے نا. کیا کر لیا انہوں نے. ہم بھی مر جائیں گے, کیا ہو جائے گا, ہماری بات آنے والی نسلیں بھی مرا جائیں گی, ان کا بھی کیا ہوگا. یہ ایسے ہی چلتا رہنا سسٹم, اس لیے کہ بے حس قوم ہے. میں تو اس سے بھی آگے جا کے کہوں گا کہ بس ہم نے اپنی غیرت جو ہے نا بیچ کھائی ہے, اور ہم پہ ایک ایسے حکمران مسلط ہے جو ہماری ہی غیرت کی جو نیلامی جو ہم نے کر رکھی ہے, یہ اس کا نتیجہ اور اس کا ثمر ہے. اور یہ ہمارے ساتھ ہوتا رہنا. ہمیں جوتے پڑتے رہیں گے, ہم مسکراتے رہیں گے, ووٹ دیتے رہیں گے. مطلب جس ملک میں لوگ آٹے کے تھیلے کے لیے ووٹ بھیج دیں, جس ملک میں جو ہے وہ گھی کے ڈبے کے لیے ووٹ بھیج دیں, جس ملک میں 500 سے لے کے 5,000 روپے لے کے جلسے میں ایک بریانی کی پلیٹ کے لیے لوگ چلے جاتے ہیں اور ووٹ دیتے ہیں, چلے جائیں, یا وہ تو ایمان بھیج دیتے ہیں ہم اپنا. ایسے ملک کے اوپر کیا آپ ان سے لوگوں سے کیا توقع کریں گے. یہ جس قسم کے لوگ ہیں ویسے ہی حکمران ہیں, جیسے حکمران ہیں ویسے ہی لوگ ہیں. یہ ایسے ہی چلتا رہنا. میں بتاؤں مجھے اس میں دور دور تک کہیں پہ بھی جو ہے کوئی بہتری کے آثار نظر نہیں آ رہے, اس لیے کہ خدا نے آج تک اس قوم کی حالت نہیں بدلی, نہ ہو خود خیال جن کو اپنی حالت کے بدلنے کا. ہمیں اپنی حالت بدلنے کا خود ہی خیال نہیں ہے, تو ہمیں ہم پہ اللہ تو فرشتے لا کے نازل کر کے ہم پہ حکمران بنا کے بٹھانے سے تو رہے. یہ ہم نے جو ہے لوگوں کو الیکٹ کرنا ہے, اور ہم جس قسم کے واحد لوگوں کو الیکٹ کر کے بھیجے تھے, ہمیں جوتے ہی پڑھنے چاہیے, اور پڑھتے رہیں گے. دیکھیے گا یہ ایسے ہی چلتا رہتا ہے. طاہر حسن صاحب, آپ کا کیا موقف ہے اس میں کہ پاکستان جو ہے. میں ان کی کسی بات سے ایگری نہیں کرتا. یہ تو خیر انہوں نے موقع ڈھونڈ لیا بریانی کی پلیٹ پہ ووٹ کو گالی دینے کا, اور یہ اس طرح کی باتیں ہم سن کے تھک گئے ہیں. بات یہ ہے کہ اس بات کی تحقیقات کیوں نہیں ہو رہی کہ 90 میں وادہ کو ڈیم بنانے سے کس نے روکا تھا, اور کس نے جو اس کے بعد جو ہے وہ فیول پہ کنورٹ کیا تھا ساری کی ساری انرجی کو. اس کی تحقیقات نہیں کروائیں گے, نہ اس کی بات کریں گے. آپ جو ہے وہ پلیٹ کے اوپر ووٹ کی بات تو کرتے رہتے ہیں, اور اس ووٹ دینے والے کو بھی گالی بکتے رہتے ہیں کہ ایسے لوگوں کو لیا آتا ہے حکمرانی میں. جو بغیر ووٹ کے آتے ہیں وہ کون سے پارسا اور کون سے جو ہے قابل ہوتے ہیں, ان کی تو قابلیت پہ بھی بڑا مشکل صورتحال ہوتی ہے.
تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں صحیح ڈائریکشن میں جانا چاہیے. ہمیں جو ہے قوم کی اور ملک کی جو ہے بہتری کے لیے معاملات کو دیکھنا چاہیے, سنجیدگی سے بات کرنی چاہیے. اس طرح اٹھا کے شور مچانا اور گالی گلوچ کرنا, ووٹ دینے والے کو گالی دینا, ووٹ لینے والے کو گالی دینا, میرا خیال ہے یہ نامناسب بات ہے. ہمیں جو ہے انرجی کا کرائسس ہے, انرجی پہ بات کرنی چاہیے, اور انرجی کا اگر کوئی سولوشن ہے تو بتائیے, ورنہ میرا خیال یہ ہے کہ یہ بیکار کی بات ہے. نہیں تو میں نے ایک سوال یہ سامنے رکھا تھا احمد صغیر صاحب سے بھی اور آپ سے بھی کہ پاکستان کو 75 سال ہو گئے, ہم ایک نیوکلیئر اسٹیٹ ہیں, ہم اپنے نیوکلیئر جو ہے اس سے فائدہ نہیں اٹھا سکے, اس سے ہم جو ہے وہ انرجی پروڈیوس نہیں کر سکے, ہمیں جو ہے وہ اتنا پانی ملا ہوا ہے, اتنے دریا ہیں, ہم ڈیم نہیں بنا سکے اتنے سالوں کے اندر, ہمارے پاس کوئلے کے ذخائر موجود ہیں, ہم اس سے انرجی نہیں پروڈیوس کر سکے. کسی ایک صوبے میں ہی چلیں آپ کی پوری اوور آل انرجی کا کرائسس ریزالو ہو جاتا. ہمارے سولر پلانٹس نہیں ہے ابھی کوئی جو انرجی آلٹرنیٹ سورسز دیں. کب اور ہوگا یہ سب, یہ چیزیں کب امید نظر آتی ہے آپ کو کہ 5 سال 10 سال 15 سال میں کم سے کم کچھ تو اسٹیبلش ہو, پاکستان اپنے پاؤں پہ کھڑا ہو؟ ہاں نہیں دیکھیے بہت ساری چیزیں ہیں اس میں, کر سکتے ہیں, کرنا چاہیے. ہمارے پاس خوش قسمتی سے بہت سارے آلٹرنیٹ موجود ہیں. آپ نے نیوکلیئر کا نام لیا, وہ بھی موجود ہے, سولر بھی ہے, ونڈ بھی ہے. اور کیوں ہم بلا وجہ کے لیے ہم فیول پہ چلے گئے اور فیول پہ ڈیپینڈ کر کے بیٹھ گئے, اور ایک ہم نے نئی فیول مافیا کھڑی کر لی جو اب ہمیں دوسرے آلٹرنیٹ پہ جانے سے جو ہے فورسلی روکتی ہے. ہم پہ پریشر ڈالا جاتا ہے کہ دوسرے آلٹرنیٹ پہ نہ جائیں. ہمارے پاس اتنا بڑا کوئلے کا ذخیرہ ہے, ہم اس پہ نہیں جا پاتے اور ہمیں روکا جاتا ہے, فورسلی روکا جاتا ہے. تو میرا خیال یہ ہے کہ ہمیں اب ان پہ بات کرنی چاہیے, اور اگر اس پہ بہتری آ سکتی ہے بات کرنے سے, تو میرا سمجھتا ہوں کہ ہمیں پولیٹیکل پارٹیز کو بھی انگیج کرنا پڑے گا, دوسرے لوگوں کو بھی انگیج کرنا پڑے گا. صرف ہمیں جو ہے وہ ایک پہ ڈیپینڈ نہیں کر سکتے. ہم میں سے ہر ایک کی ایک اپنی ایکسپرٹیز ہے, اپنی اس کی میں سمجھتا ہوں کہ چیزوں کو سمجھنے اور دیکھنے کی اپنی صلاحیت ہے. ہمیں ان کو ساتھ رکھنا پڑے گا, اور ملک کا جو کرائسس ہے اس کو دور کرنے کے لیے ہمیں یہ سب مل کے کام کرنا پڑے گا. بہت شکریہ طاہر حسن صاحب آپ کا, احمد صغیر صاحب آپ کا پروگرام میں جو ہے وہ اپنا اوپینین دینے کے لیے. پروگرام میں وقت جو ہے وہ ختم ہوا جاتا ہے, اس امید کے ساتھ کہ پاکستان کی معیشت میں کچھ بہتری آئے گی. منیبہ گل اور نیوز لائن کی ٹیم کو دیجیے گا اجازت. اللہ حافظ.